बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम ब्लड प्रेशर को कैसे कंट्रोल रखा जाए, उसके लिए कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं कि जिस पे अमल करके हम अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रख सकते हैं। तो इस सिलसिले में सबसे जो अहम चीज़ है वो है एक्सरसाइज़ यानी वर्जिश। तो ब्लड प्रेशर के जो मरीज़ान हैं उनको चाहिए कि वर्जिश की आदत बनाएं। डेली कम से कम आधा घंटे से 1 घंटा वर्जिश किया करें। अपनी सेहत और डॉक्टर की एडवाइस के मुताबिक वर्जिश का इंतखाब करें और हल्की फुल्की वर्जिश से थोड़ा तेज़ वर्जिश तक जो आपको डॉक्टर रिकमेंड करे उसके मुताबिक वर्जिश करें, ताकि आपकी वर्जिश से आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहे। तो अगर आप वर्जिश नहीं कर सकते या कोई मजबूरी है तो कम से कम आधा घंटा डेली वॉक करें, उससे भी काफ़ी आपके ब्लड प्रेशर पे इफ़ेक्ट होगा, फ़ायदा होगा और आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहेगा। वर्जिश का मेन फ़ायदा ये होता है कि आपकी बॉडी की सर्कुलेशन तेज़ होती है, दिमाग की सर्कुलेशन बढ़ती है, मसल्स आपके एक्टिव होते हैं। इसके अलावा आपका वज़न कम होता है। जो आप कैलोरीज़ ज़्यादा खा जाते हैं, इस्तेमाल कर लेते हैं, वो बर्न हो जाते हैं और आप फ्रेश हो जाते हैं। तो इससे आपका ब्लड प्रेशर, अगर आप इसको रूटीन बना लेते हैं, मामूल बना लेते हैं, तो वर्जिश आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में बहुत बड़ा फैक्टर है, बहुत मुआवन और मुफीद साबित होती है। दूसरी चीज़ जो ज़रूरी है वो है ग़िज़ाओं का इंतखाब। अपनी फ़ूड का जो इंतखाब है वो ज़रूर करें। चर्बी वाली ज़्यादा मीठी ग़िज़ाएँ ना खाएं जिसमें कैलोरीज़ ज़्यादा हों। ऐसी ग़िज़ाएँ ज़रूर खाएं, मसलन सब्ज़ियां हैं, ऐसे फल फ्रूट हैं जिसमें मिठास कम है, उनका इस्तेमाल ज़्यादा करें। ऐसी ग़िज़ाएँ खाएं जिसमें फ़ाइबर ज़्यादा हैं, मसलन अगेन सब्ज़ियां हैं और इसमें फल फ्रूट भी हैं। और मीठा और कैलोरीज़ जिसमें कम हो वो ग़िज़ाएँ खाएं। और खाने में भी कार्बोहाइड्रेट का यानी निशास्ते का इस्तेमाल कम से कम करें और बाज़ारी फूड्स वगैरह इस्तेमाल ना करें। तो आप इस तरीके से ज़्यादा चर्बी वाली, ज़्यादा कैलोरीज़ वाली, ज़्यादा निशास्ते वाली चीज़ों से अवॉइड करके आप बेहतर और मुतवाज़िन ग़िज़ा का इंतखाब करके अपना वज़न कम कर सकते हैं। वज़न कम करने से आपको अल्टीमेटली ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहेगा और नॉर्मल तक रहने का इम्कान पैदा हो जाएगा। और अगर आप कोई दवाइयाँ खा रहे हैं तो दवाइयों की मिक़दार भी कम हो जाएगी। तीसरा फैक्टर जो है वो है नमक का इस्तेमाल और इसके साथ मीठे का इस्तेमाल। मीठा खामखा इस्तेमाल ना करें। चाय में चीनी की मिक़दार कम करें या छोड़ दें तो अच्छी बात है। ख़ास तौर पर नमक का इस्तेमाल ख़ुराक में, फूड में वो कम से कम करें, क्योंकि नमक जितना आप ज़्यादा लेते हैं उतना ये वाटर रिटेंशन करता है बॉडी के अंदर। नमक की खासियत है कि जितना हम ज़्यादा लेंगे, नमक अपने साथ, सोडियम अपने साथ उतना ही पानी जमा रखता है बॉडी के अंदर। जब बॉडी के अंदर नमक के साथ पानी जमा होगा तो उससे फिर ब्लड प्रेशर बढ़ता है। तो नमक की मिक़दार कम करने से आप अपने ब्लड प्रेशर को कम रख सकते हैं या अगर थोड़ा है तो इसको नॉर्मल पर ला सकते हैं। इसी तरह शक्कर का इस्तेमाल यानी शुगर का, मीठे का इस्तेमाल, मिठाइयों का इस्तेमाल, चाय में खामखा चीनी का इस्तेमाल, इन चीज़ों से परहेज़ करने से आपका वज़न भी कम होगा, आपकी जो सेहत है वो मेंटेन रहेगी और अल्टीमेटली आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहेगा। चौथा फैक्टर जो है वो है आपका वेट, बॉडी वेट, आपके जिस्म का वज़न। उसमें आप अगर वेट में ज़्यादा है आपके बॉडी हाइट के हिसाब से, तो अपने डॉक्टर से मशवरा करके आप तयन कराएं कि आपका वज़न कितना होना चाहिए बॉडी हाइट के मुताबिक। तो कोशिश करें कि उस लेवल पे अपने वज़न को ले आएँ
تاکہ آپ کا جو اضافی وزن جو آپ اٹھائے پھرتے ہیں اس سے وہ نجات حاصل کریں، کیونکہ جتنا آپ وزن کو کم کنٹرول کریں گے اس سے آپ کا بلڈ پریشر اتنا بہتر کنٹرول ہوگا۔ اگر آپ اپنا وزن بہت زیادہ ہے اور اس کو کم کر لیتے ہیں تو کافی حد تک آپ اپنے بلڈ پریشر کو اس سے کنٹرول کر لیتے ہیں اور دوائیوں کی مقدار کم ہو جائے گی اس صورت میں۔ اس کے علاوہ یہ نکوٹین ہے، جن چیزوں میں مثلاً آپ سموکنگ کرتے ہیں، چائے کا استعمال ہے، کافی کا استعمال ہے، ان چیزوں کو بھی آپ کم کریں۔ ان کی وجہ سے بھی بلڈ پریشر بڑھتا ہے، اور خاص طور پر سموکنگ اور چائے کا زیادہ استعمال۔ تو نارمل استعمال چائے کا کر سکتے ہیں آپ اپنے آپ کو ایکٹیو رکھنے کے لیے، لیکن اس میں چائے کی مقدار بھی کم رکھیں، اور نمبر آف ٹائمز جو آپ چائے کے کپس ڈیلی جو پیتے ہیں ان کو بھی کم کریں۔ اس سے بھی اگین یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کی ایک تو کیلوریز کم ہوں گی، کیونکہ دودھ اور چینی کی مقدار کم ہوگی، اور خاص طور پر نکوٹین کی مقدار کم ہونے سے آپ کا بلڈ پریشر بہتر کنٹرول رہے گا۔ اس کے علاوہ جو اہم چیز ہے وہ ہے آپ کا ذہن کا تناؤ، ذہنی تناؤ یا ڈپریشن، اس کو اوائڈ کریں، اپنے آپ کو ریلیکس کریں۔ دیکھیں، دنیا میں جو ہم کام کرتے ہیں ان کا سب اختیار ہمارے پاس تو نہیں ہوتا، تو یہ سب چیزیں اپنے معاملات، اپنے کاروباری معاملات اور زندگی کے معاملات، ایون خاندانی معاملات آپ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑیں، وہ ان کو بہتر حل کرتا ہے اور کرتا بھی ہے۔ تو اس لیے آپ خود اس میں پریشانی مول نہ لیں، ریلیکس رہیں، اللہ تعالیٰ پر معاملات چھوڑیں، اور آپ مذہب کا سہارا لیں، نمازوں کا باقاعدہ استعمال، یعنی باقاعدگی کرنا، نمازیں باقاعدہ وقت پر پڑھنا، اور اس کے علاوہ اور کوئی آپ درود یا تسبیحات اللہ کے نام کی وہ کر سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کا دماغ ریلیکس ہو جائے گا، اور آپ کی دنیاوی جو تناؤ ہے، ٹینشن ہے، پریشانیاں ہیں، اس سے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ کرے گا۔ اس طریقے سے ان چیزوں پہ اگر آپ عمل کرتے ہیں تو آپ کا اگر بلڈ پریشر بہت تھوڑا ہے تو وہ بغیر دوائی کے ہی کنٹرول ہو جائے گا۔ اگر وہ میڈیم ہے بلڈ پریشر تو وہ اس میں پھر دوائی کی مقدار کم ہو جائے گی۔ اس میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اپنا ریکارڈ رکھنا شروع کر دیں، بلڈ پریشر کی ایک فائل بنا لیں، آپ وقتاً فوقتاً اس کا چیک اپ کرا کے اس میں ریڈنگ نوٹ کریں، اور خاص طور پر یہ جو چیزوں پر آپ نے عمل کرنا ہے ان کو نوٹ کریں کہ آپ کا وزن کتنا تھا، کتنا آپ نے کم کیا ہے، ورزش آپ نے کتنی شروع کی ہے اور اس پہ کتنا عمل کیا ہے، غذا میں کتنی آپ نے تبدیلیاں کی ہیں، نمک اور میٹھے کا استعمال آپ نے کتنا کم کیا ہے، اور نکوٹین کا استعمال آپ نے کتنا کم کیا ہے، آپ نے وزن کتنا کم کیا ہے، اور آپ ذہنی تناؤ اپنے آپ کا کتنا آپ نے کم کیا ہے۔ یہ چیزیں اپنی نوٹ بک میں، اپنی فائل میں آپ مینشن کریں اور ان پہ آپ عمل کریں۔ ان کے عمل کرنے سے آپ کافی حد تک بلڈ پریشر پہ کنٹرول کر سکیں گے، اور یہ ایک حد تک مضر مرض ہے۔ اگر آپ بلڈ پریشر کو کنٹرول نہیں کرتے تو اس سے کافی ساری کمپلیکیشنز ہو سکتی ہیں۔ تو ان تمام کمپلیکیشن سے اور دوائیوں کی مقدار سے آپ چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں ان تجاویز پر عمل کر کے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ تجاویز پسند آئی ہوں گی، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ تجاویز آپ دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔